दोस्तों, जैसा कि मैंने पिछली वीडियो में अर्ज किया था कि सरकार अल सैयद मोहम्मद जाफिर उज़्ज़मान नकवी अल बुखारी दामज़िल्लाहु ताला कभी अपने चाहने वालों की दावत पर और कभी किसी की बीमार पुरसी या फौतगी के मौका पर उसके अहलो अयाल से ताज़ियत के लिए गाहे बगाहे शुमाली इलाका जात में तशरीफ़ लाते रहे और साथ ही साथ यहाँ के लोगों को हकूक़ व फ़राइज़ इमाम ज़माना अजलल्लाहु फ़र्जो शरीफ की पहचान भी करवाते रहे और उसका अमली दर्स देकर तालिबीन इरफान को अपने चश्मे फैज़ से सैराब भी करते रहे। ये सिलसिला 1998 तक जारी रहा और 1998 के बाद वो दोबारा इस तरफ तशरीफ़ नहीं ले गए। दोस्तों, सरकार अल सैयद मोहम्मद जाफिर उज़्ज़मान नकवी अल बुखारी दामज़िल्लाहु ताला जब भी शुमाली इलाका जात की जानिब सफ़र करते तो अमूमन उनका क़याम झंडियाल में होता, जिसका मैं पिछली वीडियो में तारुफ़ करवा चुका हूँ। लेकिन झंडियाल के साथ साथ उन्होंने फ़तेह जंग शहर या फिर मरी में भी क़याम फरमाया है। मरी में सरकार जब भी तशरीफ़ लाते तो यहाँ उनका क़याम दो मकामात पर होता, या तो वो रिटेस होटल को जीनत बख्शते या फिर सरदार सरफराज जो कि नेशनल असम्बली के मेंबर भी रहे हैं और सरदार अहमद खान ऑफ लुंड के दोस्त थे, उनके बंगले को जीनत बख्शते जो कि माल रोड के करीब ही वाक़ है। दोस्तों, अक्सर औकात ऐसा होता कि जब सरकार नगरी पाक से रवाना होते तो 10-15 लोग तो वहीं से उनके साथ ही रवाना होते। फिर जैसे जैसे लोगों को पता चलता कि सरकार शुमाली इलाका जात में तशरीफ़ ले गए हैं तो पाकिस्तान भर से उनके चाहने वाले भी वहां पहुंच जाते। इस तरह बाज़ औकात ये तादाद 100 से भी बढ़ जाती और मरी जैसे मकाम पर इन सब की रिहाइश और लंगर पानी का इंतज़ाम कोई इतना आसान काम न था। यार सजन दिलदार सजन हो, यार सजन हो दिलदार सजन, जब से देखा है मैंने तुझको खिला है हो मेरा खिला ये मन। यार सजन दिलदार सजन ओ यार सजन ओ दिलदार सजन, मैं हूँ आशिक तू है दिलबर, बिछड़ू कैसे तुझसे पल भर, तेरे कदम चूम चूम कर करूं इश्क का रुतबा ऊपर। सारी दुनिया से तेरी बात अजब है ओ संदली बदन,
दिलदार सजन, दिलदार सजन, ओ यार सजन, ओ दिलदार सजन, जब से देखा है मैंने तुझको खिला है ओ मेरा खिला ये मन। दोस्तों यहाँ ये बात भी अर्ज कर दूं कि चाहे उनका कयाम किसी भी मकाम पर होता, उनका और वहाँ आने वाले तमाम मेहमानों का लंगर झंडियाल या फतेह जंग शहर से ही बनकर आता। लंगर के लिए दो गाड़ियाँ मुख्तस होती, एक गाड़ी सुबह नाश्ता लेकर आती, दूसरी जो रात का लंगर लेकर आई होती वो खाली बर्तन लेकर अलग सुबह वापस चली जाती और वो फिर दोपहर का लंगर लेकर वापस आ जाती। इस तरह ये दो गाड़ियाँ मुसलसल लंगर पहुँचाने का काम सर अंजाम देती। तुझे ही जाना, तुझे ही माना, तुझे ही जाना, तुझे ही माना, यार तेरे बिन पगला दीवाना। मेरे दिल में आकर ले ठिकाना, क्या हूँ क्यों हूँ से ज्यादा तुझे चाहूं, तुझे पूजूं, ओ मेरे भोले सजन, यार सजन। झंडियाल से फतेह जंग 26 किलोमीटर, फतेह जंग से इस्लामाबाद 48 किलोमीटर और इस्लामाबाद से मरी 55 किलोमीटर के फासले पर है। इस तरह 129 किलोमीटर के तवील सफर को ऐसे अंदाज में मैनेज किया जाता कि ऐसे लगता कि जैसे वहीं कहीं करीब ही सारा इंतज़ाम किया गया हो और इन तमाम इंतज़ामात को बाएहसन सर अंजाम देने में जहां झंडियाल के बाकी तमाम सरदारों की काविशात काबिल सताइश हैं, वहीं सरदार अहमद खान ऑफ लुंड की खिदमात भी काबिल रश्क हैं और इस काम में उनके छोटे भाई सरदार इकबाल हुसैन अलमारूफ डॉक्टर साहब भी उनसे पीछे न थे, बल्कि उन्हें एक ख़ास शर्फ भी हासिल है जो शायद मर्दों में किसी और को हासिल नहीं है कि जितने दिन सरकार मरीन क्याम फरमाते नमाज फजर के बाद वो अपने मामूल के मुताबिक नाश्ता तनावल फरमाते और ये नाश्ता सरदार इकबाल हुसैन अलमारूफ डॉक्टर साहब के हाथ का बना होता जो नमाज फजर के वक्त ही वहीं होटल ही में तैयार करते थे। मरी और फतेह जंग के जितने भी टूर्स हुए हैं उन तमाम की मेज़बानी का शर्फ सरदार अहमद खान ऑफ लुंड को हासिल है। सरदार अहमद खान खुद तो तहसील फतेह जंग के एक ग्राम लुंड के सरदार हैं, लेकिन उन दिनों उस ग्राम में वो वाहिद घर था जो सरकार अल सैयद मोहम्मद जाफर उस ज़मान नकवी अल बुखारी दामजिल्लाहु ताला और उनके ख़ानदान के चाहने वालों में से शुमार होता था, जबकि झंडियाल तो तकरीबन सारा ग्रां ही इन हस्तियों का गर्विदा था। इसलिए जिस वक्त सरकार इन इलाका जात में सैर व सियाहत के लिए तशरीफ़ लाते सरदार अहमद खान और उनके तमाम फैमिली मेंबर्स लुंड में अपने घरों को ताले लगाकर और सामान की ट्रालियां भरकर और गाय भैंसें तक लेकर झंडियाल पहुँच जाते ताकि वो भी बाकी लोगों के साथ साथ अपने महबूब के कदमों में अपनी मताए हियात निसार कर सके। हाँ, अगर सरकार फतेह जंग शहर में क़याम फरमाते तो फिर ये लोग सब कुछ लेकर फतेह जंग शहर ही को मस्कन बना लेते। किसी से मिलता है
दोस्तों मैं इन सैर और सियाहत की वीडियोस में नजर आने वाले मनाजिर पर बातचीत के अलावा इन ज़वात आली मकाम के कुछ दीगर वाकयात भी अर्ज करना चाहता हूँ, क्योंकि मैंने महसूस किया है कि लोगों में इन ज़वात आली मर्तबत की ज़िंदगी और इनके मिशन और मकसद से मुतालिक हालात और वाकयात को जानने के सिलसिले में बहुत तशनगी पाई जाती है। और वैसे भी ये एक फितरी अमल है कि इंसान जिससे प्यार करता है उसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानने की कोशिश करता है, जबकि वो तशनगी कम होने की बजाय बढ़ती ही चली जाती है। तो इंशाअल्लाह मेरे मालिक ने चाहा तो जहाँ जहाँ ज़रूरत महसूस हुई मैं इस वीडियो के मुतालिक भी अर्ज़ करूँगा, लेकिन अब यहाँ से मैं इन ज़वात आली मर्तबत के कुछ दीगर हालात वाकयात भी इस डॉक्यूमेंट्री में शामिल करने लगा हूँ। और ये सिलसिला आगे आने वाली ऐसी तमाम डॉक्यूमेंट्रीज में जारी रहेगा। इस तरह आप इन वीडियोस के ज़रिए सरकार की ज़ियारत से भी मुशर्रफ होते रहेंगे और इनके दीगर हालात वाकयात व मौजज़ात भी आप तक पहुँच जाएंगे। सबसे पहले मैं इन पाक ज़वात का शजरा तैयबा अर्ज़ करना चाहता हूँ, जिनके मूरे से आला तो वो हैं जो शजरा ज़ाहिर से अजल व अरफा ज़ात अजल हैं, यानी विलायत के दसवें ताजदार शहनशाह मुअज़्ज़म इमाम अली नकी अलैहिस्सलाम, उनके फरजंद अर्जमंद हज़रत जनाब जाफ़िर उस्सानी अल मारूफ तवाब रहमतुल्ला अलैह, उनके फरजंदे अर्जमन हज़रत जनाब सैयद अली अल असगर रहमतुल्ला अलैह, उनके फरजंदे अर्जमन हज़रत जनाब सैयद अब्दुल्ला रहमतुल्ला अलैह, उनके फरजंदे अर्जमन हज़रत जनाब सैयद अहमद अल अकबर रहमतुल्ला अलैह, उनके फरजंदे अर्जमन हज़रत जनाब सैयद मोहम्मद अबुल फ़तेह रहमतुल्ला अलैह, उनके फरजंद अर्जमंद हज़रत जनाब सैयद जाफ़िर उस्सालिस अल मारूफ अबू तुराब रहमतुल्ला अलैह, उनके फरजंद अर्जमंद हज़रत जनाब सैयद अली अल मारूफ अली अल मुईद रहमतुल्ला अलैह, उनके फरजंद अर्जमंद हज़रत जनाब सैयद हसन अल असगर रहमतुल्ला अलैह। बाज़ शजरों में इनका नाम नहीं लिखा गया, लेकिन मुर्शिद करीम दामज़िल्लाहु ताला ने अपने शजरे में इनका नाम तहरीर किया है। इनके फरजंदे अर्जमंद हज़रत जनाब सैयद जलालुद्दीन सुर्खपोश बुखारी रहमतुल्ला अलैह, इनके फरजंदे अर्जमंद हज़रत जनाब सैयद मोहम्मद गौस रहमतुल्ला अलैह, इनके फरजंदे अर्जमंद हज़रत जनाब सैयद अली अबुल सईद रहमतुल्ला अलैह, इनके फरजंदे अर्जमंद हज़रत जनाब सैयद मोहम्मद सईद रहमतुल्ला अलैह, इनके फरजंदे अर्जमंद हज़रत जनाब सैयद अब्दुल करीम रहमतुल्ला अलैह, इनके फरजंदे अर्जमंद हज़रत जनाब सैयद अब्दुल रहमान रहमतुल्ला अलैह, इनके फरजंदे अर्जमंद हज़रत जनाब सैयद ज़ैनुल आबिदीन रहमतुल्ला अलैह,
इनके फरजंदे अर्जमंद हजरत जनाब सैयद शाह कबीर रहमतुल्लाह अलैह, इनके फरजंदे अर्जमंद हजरत जनाब महबूब आलम सैयद मोहम्मद शाह जीवना बुखारी रहमतुल्लाह अलैह हैं, जिनका सन विलादत 895 हिजरी है। ये हिंदुस्तान की रियासत कनूज में पैदा हुए और इसके बाद पायल पिथराड़ से होते हुए 961 हिजरी में ज़िला झंग के मारूफ शहर शाह जीवना में तशरीफ़ लाए और वहाँ 971 हिजरी में वफात पाई और वहीं आपका मशहद मुकर्रम है। हजरत जनाब महबूब आलम सैयद मोहम्मद शाह जीवना बुखारी रहमतुल्लाह अलैह, इनके फरजंदे अर्जमंद हजरत जनाब अल शेख सैयद सफी हबीब बुखारी रहमतुल्लाह अलैह, इनके फरजंदे अर्जमंद हजरत जनाब अल शेख सैयद जलालुद्दीन सानी रहमतुल्लाह अलैह, इनके फरजंदे अर्जमंद हजरत जनाब अल शेख सैयद कमालुद्दीन बुखारी रहमतुल्लाह अलैह, इनके फरजंदे अर्जमंद हजरत जनाब सुल्तान अल शेख सैयद मोहम्मद जीवन जहाज बुखारी रहमतुल्लाह अलैह, जिनका मज़ार शरीफ तहसील चुबारा में है जो ज़िला लिया की तहसील है। जिस वक्त ये चुबारा में तशरीफ़ लाए तो उस वक्त वहाँ मगस्सी ख़ानदान की हकूमत थी, जिनका मरकज़ नवाकोट था और ये सारे लोग हिंदू थे। इन्हें आकर हजरत मोहम्मद जीवन जहाज बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने मुसलमान किया था। इनके फरजंदे अर्जमंद हजरत जनाब अल शेख सैयद चराग हुसैन बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने भी चुबारा ही में क्याम रखा और इनका मज़ार शरीफ भी तहसील चुबारा ज़िला लिया में वाक़ है। इनके फरजंदे अर्जमंद हजरत जनाब अल शेख सैयद अली अल मारूफ मालो हुसैन बुखारी रहमतुल्लाह अलैह थे। यहाँ ये वजाहत भी करता चलूँ कि इन सारे बुजुर्गों के नाम के साथ शेख का लफ्ज़ इसलिए इस्तेमाल होता है कि ये सारे शेखुल तरीकत कहलाते थे और ये रूहानी एजाज़ माना जाता है। और मा लोह सईं को मा लोह इसलिए कहा जाता था कि मा लोह इलह यानी अल्लाह का मफ़ऊल बनता है, यानी अल्लाह है तो कोई उसका मा लोह भी है, क्योंकि ये हमेशा मुस्तगरिक बिल्ला रहते थे, इसलिए इन्हें वालिद बुजुर्गवार ने लकब मा लोह यानी गर्वीदा इलाही अता फरमाया था। इन्होंने वालिद माजद के बाद वहाँ से तबलीग इस्लाम के लिए मगरिब की तरफ हिजरत फरमाई और इलाका छीना वाला में तशरीफ लाए। ये चौक आजम के करीब का एक इलाका है जो ज़िला लिया में वाक़ है। उस वक्त यहाँ बड़ा वसी ख़ानदान डुल्लू ख़ानदान आबाद था। आपने यहाँ आकर इस ख़ानदान और वहाँ के दूसरे अकवाम को कलमा पढ़ाया। इनका मज़ार शरीफ छीने वाला ज़िला लिया में है। इनके बाद इनकी तीन नस्लें वहाँ कयाम पजीर रहीं। इनके फरजंदे अर्जमन हजरत जनाब अल शेख सैयद जीवन शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह, इनके फरजंदे अर्जमंद हजरत जनाब अल शेख
سید نور بہار شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ نے بھی علاقہ چھینا ہی میں قیام رکھا اور ان کے مزارات بھی وہیں موجود ہیں۔ دوستو، سادات بخاریہ رحمت اللہ علیہ کا دائرہ تبلیغ کافی وسیع تھا۔ لیا اور اس کے گرد و نواح کے کئی خاندانوں کو انہوں نے شیعہ کیا تھا۔ اسی وجہ سے ضلع لیا کے جنوب میں واقع موضع کوٹلہ قاضی کی بستی کوٹلہ قریشی کے قریشی صاحبان کا بھی چھینے والا میں ان کے پاس بہت آنا جانا تھا۔ پھر ایک وقت وہ بھی آیا کہ ان قریشی صاحبان کا اصرار بہت بڑھ گیا کہ ہم جہالت کی دلدل میں غرق ہوتے جا رہے ہیں، ہمارے بچوں کو کوئی دینی تعلیم دینے والا نہیں ہے، کوئی انہیں راہ حق پر چلانے والا نہیں ہے، آپ مہربانی فرمائیں تاکہ ہم بھی جہالت کی دلدل سے نکل آئیں اور ہماری نسلیں بھی راہ مستقیم کی مسافر بن جائیں۔ اس دور میں جمن شاہ کے سادات کاظمیہ اور چھینا کے سادات بخاریہ کے مابین کوئی ظاہری رشتہ داری تو نہ تھی، البتہ دونوں خاندانوں کے مابین تعلقات بہت پرانے تھے اور ان کا ایک دوسرے کے پاس آنا جانا بھی تھا۔ اس دور میں سادات کاظمیہ تکیہ میں تھے، پورے جمن شاہ کے علاقے میں کوئی شیعہ نہیں تھا کیونکہ بیشہ اسداللہ کے شیر سادات بخاریہ اعلانیہ شیعہ اثنائے اشریہ تھے، اس لیے انہوں نے سادات کاظمیہ کو مجبور کیا کہ وہ بھی تقیہ ترک کر کے اعلانیہ شیعہ کہلائیں۔ اس پر انہوں نے یہ شرط رکھی کہ آپ میں سے کوئی یہاں مستقل قیام رکھے تو ہم یہ بات تسلیم کرنے کو تیار ہیں۔ یعنی ایک طرف کوٹلہ قریشی کے قریشی صاحبان نے اتمام حجت کر رکھی تھی کہ اگر آپ ہمارے پاس مستقل تشریف نہ لائے تو ہماری تمام تر دینی بے راہ روی کے ذمہ دار آپ ہوں گے، اور دوسری طرف سادات کاظمیہ کا اصرار۔ یہی وجہ تھی کہ سادات بخاریہ کو وہاں سے ہجرت کے بارے میں غور کرنا پڑا اور بالآخر حضرت جناب الشیخ سید نور بہار شاہ بخاری رحمت اللہ علیہ کے فرزند اکبر حضرت الشیخ سید صدر حسین بخاری رحمت اللہ علیہ کو شہنشاہ امام زمانہ اجل اللہ فرج و شریف کی طرف سے عالم خواب میں ہجرت کا اشارہ ہوا۔ یہ حکم ملتے ہی آپ فوراً کوٹلہ قریشی تشریف لے آئے۔ یہ 1922 یا 1923 کی بات ہے، اور اس کے کچھ عرصہ بعد ہی جمن شاہ کے سادات کاظمیہ نے بھی شیعہ ہونے کا اعلان کر دیا۔ یعنی اگر میں یوں کہوں کہ سادات کاظمیہ کو شیعہ کرنے کا سہرا بھی نقوی خاندان کے چشم و چراغ حضرت الشیخ سید صدر حسین بخاری رحمت اللہ علیہ کے سر جاتا ہے تو یہ بے جا نہ ہوگا۔ اور پھر ایک وقت وہ بھی آیا کہ ان دونوں خاندانوں کے آپس میں رشتے ناتے ہو گئے، جن کی تفصیل میں آگے عرض کروں گا۔ Thank you.
ਕਹਿੰਦਾ ਏ ਅੱਲਾਹੂ ਤੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਏ ਅੱਲਾਹੂ ਤੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਏ ਅੱਲਾਹੂ ਤੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਏ 24,000 ਨਮਾਜ਼ ਫਕਰ ਦੀ ਤੂੰ ਪੰਜਗੀ ਦੀਆਂ ਪੜ੍ਹਦਾ 24,000 ਨਮਾਜ਼ ਫਕਰ ਦੀ ਤੂੰ ਪੰਜਗੀ ਦੀਆਂ ਪੜ੍ਹਦਾ ਉਹ ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ ਦਾ ਇੱਕੋ ਹੀ ਮਣਕਾ ਬੁੱਲੇ ਸ਼ਾਹ ਦਾ ਇੱਕੋ ਹੀ ਮਣਕਾ ਮੌਲਾ ਹੀ ਮੌਲਾ ਕਰਦਾ ਬਸ ਅੱਲਾਹੂ ਤੂੰ تو میں گزارش کر رہا تھا کہ حضرت الشیخ سید صدر حسین بخاری رحمت اللہ علیہ نے یہاں آ کر مذہب آل محمد علیہ السلام کی تبلیغ کا آغاز کیا کیونکہ ان کا تعلق مسند فقہ اور روحانیات سے تھا اس لیے انہوں نے منبر کی بجائے مسند ارشاد کو پسند فرمایا اور ہزاروں کی تعداد میں لوگوں کو در اہل بیت علیہ السلام پر سجدہ ریز کیا ان کی تبلیغ کا سلسلہ جنوب کی طرف 200 کلومیٹر تک پھیلا ہوا تھا وہ بہت ہی اعلیٰ اقدار اور بلند اخلاق کے مالک تھے یہ پورا علاقہ ان کا گرویدہ ہو گیا خودداری ان میں کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی اس دور میں کاشتکاری اور مویشی ہی اس علاقے کا زیادہ تر وسیلہ روزگار تھے اس لیے زمینوں کو آباد کرنے کے لیے جگہ جگہ کنویں کھودے جاتے تھے تاکہ وہاں فصلیں کاشت کی جا سکیں چونکہ کنویں کا پانی کچھ زیادہ نہ ہوتا تھا اس لیے چند کنال رقبہ ہی اس سے سیراب ہو سکتا تھا خدا نے کیتا نبی مشوق بنایا وہ پہلا عشق خدا نے کیتا نبی مشوق بنایا دوجا عشق علی نے کیتا شیر خدا کہایا مشوق بنایا دوجا عشق علی نے کیتا شیر خدا کہایا تیجا حسن حسین دے صدقے واوا رتبہ پایا عشق بندگی عشق زندگی مرشد نے فرمایا بس اللہ تو بکھیتا اے اللہ تو دوستو ویسے تو چوک اعظم کے قریب چھینے والا میں حضرت الشیخ سید صدر حسین بخاری رحمت اللہ علیہ کی بے پناہ آبائی زمین بھی تھی لیکن یہاں کوٹلہ قریشی میں قریشی مسلم شاہ اور دیگر قریشی صاحبان نے انہیں ایک کنواں بما زمین گفٹ کیا تھا تاکہ وہ اپنا گزر بسر بھی کرتے رہیں اور یہاں کے لوگوں کو فقہی اور روحانی فیض سے بھی سیراب کرتے رہیں دوستو چونکہ ان کے پاس مہمانوں کا سلسلہ کافی زیادہ ہوتا تھا اور وہ بذات خود ایسے خوددار تھے کہ کسی سے ایک رائی کا دانہ لینا بھی پسند نہیں فرماتے تھے اس لیے ظاہری طور پر اپنا پردہ رکھنے کے لیے وہ فارغ اوقات میں بان یعنی کھجور کے پتوں کی رسی بنا کر بیچ لیا کرتے تھے جبکہ حقیقت تو یہ تھی کہ کائنات کے خزانے ان کے قدموں کی دھول چاٹتے تھے جس خزانے کے وہ مالک تھے شاید کوئی سوچ بھی نہ سکے اتنا رزق ان کے پاس کہاں سے آتا تھا آج تک دنیا حیران ہے ان کے رزق میں برکت کی ایک مثال میں عرض کرتا ہوں وہ دور مویشی پالنے کا تھا قریشی صاحبان کے گھروں میں جانور عام تھے دودھ بھی عام تھا لیکن وہ ہستی ایسے خوددار تھے کہ کسی کے گھر سے دودھ لینا پسند نہ کرتے بلکہ انہوں نے صرف دو بھیڑیں پال رکھی تھی اور عجیب بات یہ ہے کہ ان کی اپنی اور آنے والے مہمانوں کے لیے گھی سے لے کر دودھ دہی لسی چائے وغیرہ کی تمام تر ضروریات وہی دو بھیڑیں پوری کرتی تھی
बरदर तू न हमसे शर्माता इस कदर तू न हमसे शर्माता दोस्तों मजे की बात यह है कि उस दौर में भी वो पाबंद थे यानी बाहर दूसरे लोगों के घरों से खाना पीना पसंद नहीं फरमाते थे हालांकि उस वक्त तकरीबन मुआशरा ठीक था मिलावट और चोर बाजारी इतनी ना थी जो तूफान इस वक्त हर तरफ बरपा है लेकिन फिर भी आप खुद भी पाबंदी करते और अपने अहबाब को भी ऐसे ही हर जगह मुंह मारने से मना फरमाते यानी वो कमाल के नेक और पारसा हस्ती थे। कोटला कुरेशी में मौजूद गवर्नमेंट स्कूल में बतौर उस्ताद भी आप अपनी खिदमात सर अंजाम देते रहे यानी उस दौर के चंद एक दुनियावी तालीम याफ्ता लोगों में भी उनका नाम सरे फहरिस्त था उस दौर में कोई बाकायदा स्कूल की इमारत ना थी बल्कि जहां इस वक्त हजरत अल शेख सैयद सदर हुसैन बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की लहद मुबारक है और कुरेशी साहिबान का कब्रिस्तान भी है इसी मकाम पर एक छप्पर था जो वहां की इमाम बारगाह भी थी और उसी इमाम बारगाह का इहाता स्कूल के तौर पर भी इस्तेमाल होता था क्योंकि उस दौर में स्कूल का कुल असासा चंद टाट एक तख्ता स्याह और उस्ताद मोहतरम के लिए एक कुर्सी हुआ करती थी सर्दियों में धूप में टाट बिछा दिए जाते और गर्मियों में दरख्तों के साये में बैठकर बच्चों को तालीम दी जाती दोस्तों मैंने बात शुरू की थी इस खानदान के शजरा तैयबा से जिसे आगे बढ़ाते हुए मैं अर्ज करूंगा कि हजरत अल शेख सैयद सदर हुसैन बुखारी रहमतुल्लाह अलैह के दो फरजंदे अर्जमंद थे बड़े फरजंद जनाब सैयद फिदा हुसैन नकवी अल बुखारी साईं रहमतुल्लाह अलैह और छोटे फरजंदे अर्जमंद आकाई ओ सैयदी ओ मुर्शदी जनाब सैयद तालिब हुसैन नकवी अल बुखारी दामज़िल्लाहु ताला क्योंकि इन्होंने एक रूहानी और मुअज्ज़ज़ माहौल में आँख खोली थी इसलिए इनका अपने आबाओ अजदाद रिजवानुल्लाह अलैहिम के नक्श कदम पर चलना जहाँ कुदरत की अता था वहाँ सबब एक फितरी अमल भी था क्योंकि ये घर दीनी और दुनियावी दोनों तरह की नेमतों से माला माल था इसलिए दुनिया की बजाय दीन बनाना लाजम था बड़े भाई सैयद फिदा हुसैन नकवी अल बुखारी साईं ने उस दौर में बीए तक तालीम हासिल की थी दुनियादारी को बराए दीन इस्तेमाल किया मुल्तान में उनका कपड़े का बहुत बड़ा कारोबार था डॉक्टर आबिद हुसैन कुरैशी ने बताया कि उनके वालिद मुरीद हुसैन कुरैशी बताते थे कि एक बार मैं लाहौर से वापस आ रहा था जिस वक्त मुल्तान पहुंचा तो पता चला कि लैया के लिए ट्रेन सुबह मिलेगी तो मैं जनाब सैयद फिदा हुसैन नकवी अल बुखारी साहब के घर चला गया ताकि रात स्टेशन पर न गुजारनी पड़े
وہ بتاتے ہیں کہ میں جس وقت ان کے پاس پہنچا تو وہ مصلے پر تشریف فرما تھے اور ان کے ساتھ ہی نوٹوں کا ایک خاصا بڑا ڈھیر لگا ہوا تھا۔ مجھے دیکھتے ہی انہوں نے فرمایا کہ آؤ مرید آؤ۔ میں دیکھ ہی رہا تھا کہ کوئی آئے اور میرے ساتھ یہ نوٹ سیدھے کروا لے۔ ان کا کہنا یہ تھا کہ یہ ان کی ایک دن کی سیل تھی۔ دوستو یہ پاکستان بننے سے پہلے کی بات ہے، مطلب یہ ہے کہ یہ کوئی غریب گھر نہ تھا۔ ہاں زہد اور انکساری ایک الگ بات ہے جو خاندان تطہیر علیہم السلام کا خاصہ ہے۔ آپ جناب بھی شہنشاہ امام زمانہ اجل اللہ فرج و شریف سے مشرف و مربوط تھے اور آپ نے بھی لا تعداد لوگوں کو دین حق سے روشناس کروایا۔ ان کے مزید حالات و واقعات بھی میں موقع کی مناسبت سے ساتھ ساتھ عرض کروں گا۔ دوستو جناب الشیخ سید صدر حسین بخاری رحمت اللہ علیہ کے ہاں ہر سال کی طرح اس سال بھی تین شعبان المبارک کے موقع پر شہنشاہ کربلا علیہ السلام کی دنیا پر آمد کی تقریب مسرت جاری تھی۔ رات کو مجلس مسرت کا اہتمام تھا۔ اس رات کو جب سورج نے طلوع کرنا چاہا تو ان کے گھر میں اللہ جل جلالہ نے اپنی طرف سے اس مبارک دن کے حوالے سے ایک مسرت عطا فرمائی۔ تین شعبان 1336 ہجری بمطابق 15 مئی 1918 بروز بدھ طلوع آفتاب سے قبل بانی مقصد آقائی و سیدی و مرشدی جناب سید طالب حسین نقوی البخاری دام جلہ و تعالیٰ کی دنیا پر تشریف آوری ہوئی تو اگلا دن دو مسرتوں کا حامل ہو گیا۔ آپ نے ابتدائی تعلیم اپنے والد محترم کے زیر سایہ اسی سکول میں حاصل کی، پھر اس کے بعد آپ نے میٹرک گورنمنٹ ہائی سکول لیہ سے کیا اور چند ماہ اسی کوٹلہ قریشی والے سکول میں بطور ٹیچر بھی خدمات سر انجام دی اور اس کے بعد دینی اداروں کا رخ کیا۔ اس وقت خاندان والوں نے اصرار کیا کہ اس دور میں پرائمری پاس کو تحصیلدار کی سروس مل جاتی ہے، آپ تو میٹرک ہیں، آپ فوری طور پر تحصیلدار ہو جائیں اور ذاتی اثر و رسوخ کی بنیاد پر آپ کو چند ماہ میں اے سی بنوا دیا جائے گا، مگر انہوں نے صاف انکار کر دیا اور فرمایا کہ ہمارا مقصد تخلیق شہنشاہ امام زمانہ اجل اللہ فرج و شریف کی نوکری ہے، حکومت وقت کی نوکری نہیں۔ سارے خاندان نے بہت اصرار کیا مگر انہوں نے اپنے والد محترم حضرت الشیخ سید صدر حسین بخاری رحمت اللہ علیہ کے سامنے اپنی خواہش کا اظہار فرمایا تو انہوں نے فرمایا ہماری بھی یہی خواہش ہے کہ آپ علم دین حاصل کریں اور اپنے آپ کو دین کے لیے وقف کر دیں۔ پہلو نشین رہے
जब तक हमारे पास रहे, जब तक हमारे पास रहे, हम नहीं रहे कुछ इस अदा से आज वो पहलू नशी रहे। दोस्तों ये सुनकर आपने फौरन मजहबी इदारों के कवायफ मंगवाए और उसमें जलालपुर नंगियाना में जो दर्स था वो आपको पसंद आया। उसकी वजह शायद नंगियाना फैमिली से दुनियावी खानदानी मरासिम थे। उस वक्त उस्तादुल उलमा जनाब मौलवी मोहम्मद यार शाह साहब सदरुल मुदर्रिसीन थे और आपके असातजा में से सबसे पहले उस्ताद यही थे। मौलवी यार मोहम्मद साहब मर्दम शनास इंसान थे, इसलिए उन्होंने इनके जोहद और तकवा और शौक इबादत को देखा तो उनकी बहुत ज्यादा इज्जत किया करते थे। हत्ता के बाज़ोकात नमाज भी उनकी इक्तदा में अदा फरमा लिया करते थे। उसके बाद नंगियाना फैमिली ने जनाब उस्तादुल उलमा को बाज़ वजूहात की बिना पर दर्स से निकाल दिया और वो ठट्ठा सियाल के दर्स में आ गए तो आकाई और सैयदी और मुर्शदी दाम जिल्ला और ताला भी ठट्ठा सियाल मुजफ्फरगढ़ आ गए, क्योंकि ठट्ठा सियाल में जो दर्स चल रहा था वो जनाब महबूब आलम खान सियाल अलमारूफ बाबा खान साहब चला रहे थे और वो उनके बुजुर्गों के अकीदत मंद थे, इसलिए उनका वहाँ जाना भी गोया अपने ही घर जाने के मुतरादिफ था। मगर उस्तादुल उलमा वहाँ भी ज्यादा देर नहीं टिक सके, इसलिए उन्होंने वहाँ से सीतपुर जिला मुजफ्फरगढ़ का रुख किया, क्योंकि उस दौर में उस्तादुल उलमा जैसा पढ़ाने वाला कोई नहीं था, इसलिए आकाई और सैयदी और मुर्शदी दाम जिल्ला और ताला ने भी सीतपुर जाने का फैसला किया, क्योंकि सीतपुर के जो बड़े मखदूम साहब थे उनके साथ भी इनके खानदानी मरासिम थे और उस दौर का सियासी हलका सीतपुर से जम्मन शाह तक का एक ही MLA का हलका होता था और चूंकि मखदूम साहब सियासत से वाबस्ता थे इसलिए उनके साथ दुनियावी ताल्लुकात तो बुजुर्गों के आ रहे थे, इसलिए वहां जाना भी उनके लिए अपने ही घर जाने के मुतरादिफ था। इसलिए बकिया तालीम उन्होंने वहां हासिल की। वहां रिहायश के दौरान आपका खाना मखदूम साहब मरहूम के घर से आता था, फिर वहां से इराक जाने का प्रोग्राम बनाया। उस दौर में जनाब मौलवी सिप्तैन सरवरी साहब आलल्लाह मकामहू ने उनके बारे में सुना तो उन्होंने खुद आकर आकाई और सैयदी और मुर्शदी दाम जिल्ला ताला से फरमाया आप इराक ना जाएं बल्कि लुधियाना आ जाएं। आकाई और सैयदी और मुर्शदी दाम जिल्ला ताला की ख्वाहिश भी यही थी मगर अहले खाना ने इजाजत ना दी और इराक जाने का मशवरा दिया। बुजुर्गों के हुक्म की तामील में इराक के हौजा इल्मिया से इज्तहाद की सनद हासिल की और 7 साल इराक में गुजारने के बाद वापस घर तशरीफ ले आए। आ तो जा तो रे आ कर
मेरी टोक माँ, दिल पुला तो रे आकर मेरी टोक माँ, दिल पुला तो रे आकर मेरी टोक माँ, ठंडड़ा चश्मा ते छां और किते कद लबे, ठंडड़ा चश्मा ते छां और किते कद लबे, गम बंडा तो रे आकर मेरी टोक माँ, गम बंडा तो रे आकर मेरी टोक माँ। दोस्तों, मुझे इन दोनों भाइयों की शादी की तारीख तो कहीं नहीं मिल सकी कि कब हुई। अलबत्ता ये कन्फर्म है कि आपकी और आपके बड़े भाई की शादी आपके नजफ अशरफ जाने से पहले हो चुकी थी। ये तो मुसलमा हकीकत है कि जो हकीकी सादात होते हैं उनके रिश्ते मलका आलमीन बीबी पाक सलवातुल्ला अलैहा खुद तय फरमाती हैं, और दुल्हा और दुल्हन वाले घरों में खानदान की सरबराह खातून को बाकायदा जियारत करवा के बताया जाता है कि हमने अपने फलां बेटे की शादी अपनी फलां बेटी से तय कर दी है, अब आप बाकी दुनियावी रस्म अदा करके हमारी बेटी को अपने घर ले आएं। दोस्तों, मलका आलमीन बीबी पाक सलवातुल्ला अलैहा की जानिब से हुक्म मिलते ही हजरत अल शेख सैयद सदर हुसैन बुखारी रहमतुल्ला अलैह ने जिला मुजफ्फरगढ़ में जनाब अहमद शाह साहब के घर खास्तकारी के लिए जाने का प्रोग्राम बनाया और अपने अहले खाना से फरमाया कि आप लोग तैयारी करें। लैया से मुजफ्फरगढ़ का ये सफर उन्होंने ट्रेन पर किया। इस घर के मस्तूरात नूर अल्लाह मरकदहा की पर्दादारी का ये आलम था कि जिस वक्त सरकार सैयद मोहम्मद जाफिर जमान नकवी अल बुखारी दामजिल्ला ताला की दादी जान नूर अल्लाह मरकदहा और उफी जान नूर अल्लाह मरकदहा ने घर से कदम बाहर रखा तो शायद ये उनकी जिंदगी का पहला कदम था जो घर से बाहर आ रहा था कि जिस वक्त तांगे पर सवार होने का वक्त आया तो उन्हें ये भी मालूम ना था कि तांगे में किस मकाम पर बैठा जाता है। ये सूरत हाल देखकर जनाब अल शेख सैयद सदर हुसैन बुखारी रहमतुल्ला अलैह की आंखों में आंसू आ गए। खैर, सैयद फिदा हुसैन नकवी सरकार और बानी मकसद दामजिल्ला ओ ताला खुद उन्हें ट्रेन पर सवार करने के लिए स्टेशन गए और ट्रेन में अपनी चादरें लगाकर उनके लिए पर्दे का इंतजाम फरमाया। मुजफ्फरगढ़ से वापसी का सफर फिर अपनी सवारी पर किया गया। गीत गा तो रे आकर मेरी टोक माँ, दिल पुला तो रे आकर मेरी टोक माँ, आ तो जा तो रे आकर मेरी टोक माँ, आ तो जा तो रे आकर मेरी। चोरी चोरी तेरे नाले लाल अखां वे, मैं चोरी चोरी तेरे नाले लाल अखां वे, वे मैं चोरी चोरी चोरी। दोस्तों, इस तरह जनाब अल शेख सैयद सदर हुसैन बुखारी रहमतुल्ला अलैह के दोनों बेटों का रिश्ता जनाब अहमद शाह गिलानी साहब की साहबजादियों नूरुल्लाह मरकदहा से तय पा गया। जिस वक्त उन्होंने इस घर को जीनत बख्शी तो फिर जो बीबी नूरुल्लाह मरकदहा जनाब सैयद फिदा हुसैन नकवी अल बुखारी सरकार के हरम की जीनत बनी वो तो अपनी जिंदगी में एक दो बार मुजफ्फरगढ़ अपने वालदैन के घर तशरीफ ले गई, लेकिन हमारे मुर्शिद करीम
سرکار السید محمد جعفر الزمان نقوی البخاری دامز اللہ تعالیٰ کی پاک والدہ ماجدہ نور اللہ مرکدہ کا قدم دوبارہ اس دہلیز سے باہر نہ گیا۔ انہوں نے ایک کنیز کو بعد میں اپنا ایک خواب سنایا کہ ایک رات انہوں نے عالم خواب میں دیکھا کہ وہ دونوں بہنیں کسی مقام پر تشریف فرما ہیں، رات کا وقت ہے اور وہ جیسے ہی آسمان کی طرف نگاہ اٹھاتی ہیں تو یہ دیکھ کر حیران رہ جاتی ہیں کہ آسمان پر دو چاند چمک رہے ہوتے ہیں۔ وہ حیران ہو کر ایک دوسرے سے فرماتی ہیں کہ عجیب بات ہے، آج چاند دو کیسے ہو گئے؟ اسی اثنا میں وہ چاند آہستہ آہستہ آسمان سے ان کی جانب سفر کرنے لگتے ہیں اور دیکھتے ہی دیکھتے ایک چاند ایک بہن کی گود میں اتر آتا ہے اور دوسرا چاند دوسری بہن کی گود میں۔ نماز صبح سے فارغ ہونے کے بعد چھوٹی بہن نور اللہ مرکدہ نے اپنا خواب بڑی بہن نور اللہ مرکدہ کو سنوایا تو انہوں نے حیران ہو کر فرمایا کہ ہم نے بھی الگ صبح بالکل ایسا ہی خواب دیکھا ہے، خدا جانے اس کی تعبیر کیا ہے۔ ابھی وہ اسی کشمکش میں تھی کہ دوپہر تک جناب الشیخ سید صدر حسین بخاری رحمت اللہ علیہ اور ان کے اہل خانہ ان کے گھر پہنچ چکے تھے، جس وقت دونوں بہنوں نور اللہ مرکدہ کو اپنے خواب کی تعبیر کی سمجھ آئی تو پورا گھر ان کے چہروں سے پھوٹنے والی شرم و حیا کی کرنوں سے منور ہو گیا۔ آقائی و سیدی و مرشدی دامز اللہ تعالیٰ کے دو صاحبزادے ہیں، بڑے شہزادے مخدوم زادہ السید محمد باقر نقوی البخاری دامز اللہ تعالیٰ اور چھوٹے شہزادے مخدوم زادہ السید محمد جعفر الزمان نقوی البخاری دامز اللہ تعالیٰ ہیں۔ یہ دونوں اپنے والد ماجد و بانی مقصد دامز اللہ تعالیٰ کے مشن اور مقصد کے بھرپور معاون ہیں۔ ان کے بارے میں میں انشاءاللہ اگلی ڈاکومنٹری میں جو ممکن ہو سکا عرض کروں گا۔ اپنے شجرہ طیبہ کے بارے میں فرماتے ہیں، حضرت سید کمال تا قدرت دا ہے کمال، حضرت سید کمال تا قدرت دا ہے کمال، حضرت سید جمال ہے توحید دا جمال، جیون جہاج جیوے تے جیون چراغ لال، سائیں محلو سائیں دی خیر ہو جیون دے نال نال، سائیں نو بہار پاک این گھر دی بہار ہے، صدر حسین جیوے این گھر دا سنگھار ہے، صدر حسین جیوے این گھر دا سنگھار ہے، سید فدا حسین تائیں گھر دا چین ہے، صدر حسین سائیں دا وڈا نور العین ہے، صدر حسین سائیں دا وڈا نور العین ہے، وارث ای پاک گھر دا تا طالب حسین ہے، کل جگ ہے آل دا تے علی عین بہن ہے، جعفر ای پاک شجرائے انوار کیا دساں، سر تے سخی دے کہندی ہے دستار کیا دساں۔
वे मैं चोरी चोरी